Assalamu alaikum students. I hope you all are fine. This is your video lecture for the subject computer science and I am your computer teacher Sabrina Mushtaq. And in today's video lecture I will teach you about the computer fundamentals. It is the second chapter of your syllabus and today's video lecture will be its first one. Okay. लास्ट के दो वीडियो लेक्चर जो थे उनमें मैंने आपको कंप्यूटर लैंग्वेज के बारे में पढ़ाया था। 5 जनरेशन ऑफ कंप्यूटर लैंग्वेज पढ़ाई थी। आई होप आप सबको वो समझ में आ गई होगी। एंड वन मोर थिंग कि आपका जो एग्ज़ाम होगा यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड का, वो आपको मोस्टली बेस्ड होगा आपके वीडियो लेक्चर्स पे। मतलब जो मैं आपको वीडियो लेक्चर्स यहाँ पे पढ़ाती हूँ, आपका जो एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस होंगे वो इसी में से आएंगे, ठीक है। तो डोंट तब आप ये नहीं बोल सकते कि आउट ऑफ सिलेबस है। हाँ, वो विद इन सिलेबस ही होंगे, मतलब जो चैप्टर्स हैं उनमें से ही होगा। लेकिन यहाँ पे मैं वीडियोस में आपको मैं थोड़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी देती हूँ, कुछ की पॉइंट्स भी बोलती हूँ या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बोलती हूँ जो आपकी बुक में नहीं लिखे होते, ठीक है। तो वो आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं क्योंकि मैं आपको यहाँ पे वीडियो लेक्चर में वो पढ़ा रही हूँ। क्योंकि एवरी टाइम जब भी मैं आपको पढ़ाती हूँ मैं आपको बोलती हूँ कि अगर किसी को कोई कन्फ्यूजन है, कोई क्वेश्चन है या कोई भी बात है, कहीं पे भी कुछ जानना है तो वो मुझे बोल सकता है। तो तब आप नहीं बोल सकते कि हमने नहीं पढ़ा है या कुछ भी। तो आपको तब जो भी आएगा वो आपको वीडियोस में से आएगा, ठीक है। 70 to 80% आपका पेपर जो होगा वो आपको वीडियो लेक्चर्स में से होगा, ठीक है। बाकी 20% में भी आपको बुक में से आएगा, लेकिन 70 to 80% जो होगा वो आपको इसी मतलब वीडियो लेक्चर्स में से आएगा जो मैं आपको पढ़ाऊँगी वीडियो लेक्चर्स में। तो इसीलिए आप ये केयरफुली पढ़ा करिए और मुझे बोला करिए अगर कहीं पे कन्फ्यूजन हो, ठीक है। तो आज का जो नया चैप्टर है ये आपका कंप्यूटर फंडामेंटल्स है और आज मैं आपको इस वीडियो लेक्चर में पढ़ाऊंगी कंप्यूटर सिस्टम और हार्डवेयर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अब कंप्यूटर सिस्टम की। आपके चैप्टर का नाम कंप्यूटर फंडामेंटल्स है। तो जैसे कि आपने साइंस में भी पढ़ा होगा कि फंडामेंटल यूनिट्स ऑफ लाइफ, मतलब लाइफ को कौन सी चीज़ें बनाती है, ठीक है। हर कोई चीज़ वैसे ही, मतलब कौन सी चीज़ें लाइफ को बनाती है या बेसिक चीज़ें कौन सी है लाइफ की या मेन थिंग्स कौन से है लाइफ की, ठीक है। वैसे ही है फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर, मतलब कंप्यूटर किससे बनता है, ठीक है, कैसे बनता है, इसमें आता है फिर कंप्यूटर फंडामेंटल्स, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे कंप्यूटर सिस्टम, ठीक है। कंप्यूटर सिस्टम क्या होता है, एज वी ऑल नो, या आपने इससे पहले क्लास में भी पढ़ा होगा कि ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है जो कुछ टास्क परफॉर्म करता है बेस्ड ऑन हम उसको इनपुट क्या देते हैं, ठीक है। बेस्ड ऑन हम उसको इंस्ट्रक्शंस क्या देते हैं, ठीक है, या वो किस हिसाब से बना है, वो किस लिए बना है, किस पर्पस के लिए बना है। लाइक देयर आर टाइप्स ऑफ कंप्यूटर्स, ठीक है। उनका पर्पस होता है, वो किस काम के लिए बने होते हैं और फिर उसी के अकॉर्डिंग हम उनको काम देते हैं, ठीक है। लाइक कोई नॉर्मल कोई कुछ कंप्यूटर्स नॉर्मली होते हैं जो नॉर्मल यूज़ के लिए होते हैं, लाइक डेली यूज़ के लिए, डेली नीड्स के लिए होते हैं लोगों के लिए, जो आपके स्कूल में होता है, जो आपके ऑफिस में होता है, जो आपके घर में होता है। वैसे ही कुछ कंप्यूटर ऐसे बनाए गए हैं जो एप्लीकेशंस बनाने के काम आते हैं। एप्लीकेशन मतलब गेम्स, जो आप फ़ोन में गेम खेलते हो या कंप्यूटर में गेम खेलते हो उनको बनाने के काम आता है। या कोई कंप्यूटर ऐसे बनाए गए हैं जो कुछ कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल वर्क कर सके, ठीक है, जो कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर सके, ठीक है। कुछ कंप्यूटर्स ऐसे बनाए गए हैं जो साइंटिफिक पर्पस के लिए बनाए गए हैं, जो साइंटिस्ट यूज़ करते हैं, जो उनका काम इजी करते हैं, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारे टाइप्स है, ठीक है। तो वो कंप्यूटर सिस्टम के टाइप्स होते हैं, ठीक है। अब ये कंप्यूटर सिस्टम क्या करता है, ये इनपुट लेता है, इनपुट को प्रोसेस करता है और फिर हमें आउटपुट देता है। इनपुट में ये क्या करता है, इनपुट में डेटा और इंस्ट्रक्शंस हम इसको देते हैं, ठीक है। डेटा होता है जिस पे हमें काम करना होता है और इंस्ट्रक्शंस होते हैं कि उस डेटा पे हमें क्या काम करना होता है। अब हमने उसको डेटा दिया तो ऑब्वियसली हमें उसको बोलना है ना कि हमें इसके साथ क्या करना है। जैसे हम आपको असाइनमेंट्स देते हैं या हम आपको बुक्स देते हैं, हम आपको फिर बोलते हैं ना कि आपको क्या करना है इनके साथ। वरना आप लोगे बुक्स और रखोगे अपने शेल्फ पे या कहीं फिर कुछ दिनों बाद फेंक दोगे। वैसे ही अगर कंप्यूटर को भी सिर्फ डेटा देंगे ऐसे ही तो वो कुछ नहीं करेगा। फिर जब लाइट चली जाएगी या हम लोग कंप्यूटर ऑफ करेंगे तो वो डेटा इरेज हो जाएगा उसमें से, क्योंकि हमने ऐसे ही दिया था, हमने उसको कुछ इंस्ट्रक्शन नहीं दी कि इसके साथ क्या करना है, ठीक है। तो इसीलिए डेटा के साथ साथ इंस्ट्रक्शन देना भी ज़रूरी होता है कि इस डेटा के साथ क्या करना है। और फिर उसी इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग प्रोसेसिंग होती है उस डेटा पे। और फिर जब प्रोसेस होता है तो हमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है, तो वो
कंप्यूटर ने उसको कुछ यूज़फुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट किया होता है प्रोसेस करके, ठीक है। तो उसको हम लोग IPO साइकिल भी कहते हैं। तो IPO साइकिल में क्या होता है, एज आई सेड कि मतलब इनपुट मिलता है इन द फॉर्म ऑफ डेटा एंड इंस्ट्रक्शंस, प्रोसेस होता है वो डेटा अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस, और फिर हमें आउटपुट मिलता है, हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, मतलब कंप्यूटर हमें फिर आउटपुट देता है थ्रू आउटपुट डिवाइसेस, एंड इनपुट हम इनपुट डिवाइसेस के थ्रू देते हैं, ठीक है। तो और ये कंप्यूटर जो होता है इसमें बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, ठीक है, जो मिल के काम करते हैं। जैसे आपका स्कूल होता है, आपका स्कूल सिर्फ टीचर से नहीं चलता है, वो सिर्फ नॉन टीचिंग स्टाफ से नहीं चलता है, या वो सिर्फ आपके प्रिंसिपल से नहीं चलता है, या वो सिर्फ आपके पियोन्स, मतलब आपके पियोन से नहीं चलता है, वो सिर्फ आपके हेल्पर्स से नहीं चलता है, ना ही वो सिर्फ स्टूडेंट्स से चलता है। जब भी सारे मिलते हैं, स्टूडेंट्स, टीचर्स, नॉन टीचिंग स्टाफ, हेल्पर्स, आपके प्रिंसिपल, आपके वाइस प्रिंसिपल, जब ये सब मिलते हैं तब जाके एक स्कूल चलता है, और तब जाके कुछ प्रोसेसिंग होती है वहाँ पे, तब जाके वहाँ पे पढ़ाई होती है, तब जाकर वहाँ पे पढ़ाया जाता है, तब जाके वहाँ पे एडमिशन होता है, तब जाके वहाँ से DC मिलता है, या तब जाके आपकी नीड्स कुछ लाइक नेसेसरी नीड्स फुलफिल की जाती है, ठीक है। तो ये सब एक साथ कर, वैसे ही कंप्यूटर में भी सारे पार्ट्स होने चाहिए, वो उनको इंटीग्रेट करके उनको एक साथ मिलाकर क्या करता है, तभी जाकर वो कंप्यूटर प्रॉपरली वर्क करता है, तभी वो प्रोसेस फिर काम, मतलब तभी वो कुछ टास्क परफॉर्म कर पाता है, तभी वो फिर प्रोसेस कर पाता है, ठीक है। या एक और एग्जांपल हम देंगे आपकी बॉडी की, ठीक है, एक ह्यूमन बॉडी की, ठीक है। आप हाथों के बगैर काम नहीं कर सकते, आप बिना पैरों के हाँ कर सकते हैं, नो डाउट कि हम लोग कर सकते हैं, लाइक बिना पैरों के हम लोग हाथों से काम कर सकते हैं, या बिना हाथों के हम एटलीस्ट चल सकते हैं, लेकिन जब प्रॉपरली फंक्शन करना होता है किसी भी चीज़ को तो उसका कंप्लीट होना ज़रूरी है। अब आप ह्यूमन बॉडी को ही ले लो, ठीक है, इसमें क्या होता है, जब आपके सारे पार्ट्स मिलते हैं तब जाके कंप्लीट बॉडी बनती है, ठीक है, लाइक आपके हाथ, आपका सर, आपके पैर, ठीक है, आपके दांत, आपकी नोज़, आपके ईयर्स, तब जाके ये प्रॉपरली वर्क करता है। वैसे ही कंप्यूटर में भी क्या होता है, कंप्यूटर के भी जो ये पार्ट्स होते हैं ये प्रॉपरली वर्क करते हैं जब इसके कंप्यूटर जो है वो प्रॉपरली वर्क करता है जब इसके सारे पार्ट्स इसके साथ हो, ठीक है, तब जाके बिना किसी प्रॉब्लम के या बिना किसी टेंशन के हम लोग ये आसानी से चला सकते हैं, ठीक है। अब अब हम देखेंगे कि कंप्यूटर किसका बना होता है, ठीक है। जो ये कंप्यूटर सिस्टम होता है ना, ये बना होता है सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर से, ठीक है। सॉफ्टवेयर जैसे कि आप सबको भी पता है, जिसको हम लोग टच नहीं कर सकते, हम बस उसको देख सकते हैं, ठीक है। और हार्डवेयर, ठीक है, फिजिकल कंपोनेंट्स जो होते हैं इसके कंप्यूटर के, ठीक है। अब आप ये ऐसे ले लीजिए सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर, आप अपनी बॉडी लीजिए फिजिकली बट विदाउट सोल, वो होता है हार्डवेयर, ठीक है। जैसे आपकी बॉडी होती है वैसे ही कंप्यूटर की जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वो होता है इसका हार्डवेयर। फिर आपकी बॉडी में सोल होता है ना, तब जाके आपकी बॉडी जो है, तब जाके आपका जो हार्डवेयर है, आपका जो फिजिकल पार्ट जो है, ये क्या करते हैं, ये प्रॉपरली वर्क करता है जब इसमें सोल है। वैसे ही जब इस कंप्यूटर के हार्डवेयर में सॉफ्टवेयर है तब जाके ये काम करता है, क्योंकि यही सॉफ्टवेयर जो है ये इस हार्डवेयर को ऑपरेट करता है, ठीक है। जैसे आपका सोल आपकी बॉडी को ऑपरेट करता है, इसको ज़िंदा रखता है, वैसे ही जो है सॉफ्टवेयर जो है ये हार्डवेयर को ज़िंदा रखता है, तभी जाके ये इससे कुछ काम ले पाता है। और जो आपका ब्रेन है, इसमें कंप्यूटर में क्या होता है, इसमें एक मेमोरी यूनिट भी आता है, ठीक है। तो जो आपका ब्रेन जो है ये क्या है, मेमोरी यूनिट। आप जैसे कंप्यूटर में मेमोरी यूनिट है वैसे ही आपकी बॉडी में ब्रेन है। तो अब आप ऐसे समझिए, कंप्यूटर का हार्डवेयर मतलब आपकी बॉडी, कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर मतलब आपका सोल, और कंप्यूटर का मेमोरी यूनिट मतलब स्टोरेज यूनिट दैट इज़ आपका ब्रेन, क्योंकि आप उसी से सोचते समझते हो, उसी में स्टोर रहता है जो भी आपको याद रखना होता है या कुछ भी, ठीक है। एंड बिना कुछ याद रखे आप कुछ नहीं कर सकते हो, लाइक जब तक आपको याद नहीं होगा, जब तक आप में लर्निंग एबिलिटी नहीं होगी, ठीक है, तो तब तक आप एग्ज़ाम नहीं दे सकते हो, तब तक आप पढ़ नहीं सकते हो, तब तक आप पढ़ा नहीं सकते हो, ठीक है, ये सब बातें, या तब तक आप कुछ याद नहीं रख सकते, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे सबसे पहले हार्डवेयर के बारे में, ठीक है। जो हार्डवेयर जो है ये बना होता है इनपुट यूनिट से, आउटपुट यूनिट से, प्रोसेसिंग यूनिट से और स्टोरेज यूनिट से, ठीक है।
اب جیسے کہ میں نے آپ کو بولا ان ہارڈ ویئر کیا ہوتا ہے، آپ کی فزیکل جیسے آپ کی باڈی ہوتی ہے ویسے ہی ہوتا ہے ہارڈ ویئر اس کا کمپیوٹر کا. تو اب اس میں ان پٹ یونٹ ہوتا ہے، جیسے آپ کا منہ ہے ان پٹ یونٹ، ٹھیک ہے، یہ آپ کا ان پٹ یونٹ ہے، آپ کی آئیز ہے یہ دیکھتی ہے، یہ ان پٹ یونٹ ہے، ٹھیک ہے. اب آؤٹ پٹ یونٹ آپ بولتے ہو، ٹھیک ہے، آپ بول رہے ہو نا، تو یہ ان پٹ سوری یہ آؤٹ پٹ یونٹ ہے آپ کا بولنا جو ہے یہ آؤٹ پٹ ڈیوائس ہے، مطلب آؤٹ پٹ یونٹ ہے، یہ بول سکتا ہے تو یہ آؤٹ پٹ دیتا ہے، ٹھیک ہے. یا آپ کے ہینڈس ہے، آپ لکھ پاتے ہو تو وہ آؤٹ پٹ یونٹ ہے، کیونکہ وہ مطلب آؤٹ پٹ دیتا ہے، ٹھیک ہے. ویسے یہ پروسیسنگ یونٹ کس میں ہوتا ہے، آپ کی برین میں ہوتا ہے نا پروسیسنگ یونٹ، ٹھیک ہے، تو وہ پروسیسنگ یونٹ میں آئے گا. تو اسٹوریج یونٹ کا آپ کا کیا ہے، برین ہے، کیونکہ آپ کے برین میں رہتا ہے یاد، اور ویسے ہی یہاں پہ اسٹور رہتا ہے اسٹوریج یونٹ میں. پھر پروسیسنگ کیا ہوتے ہے، پھر پروسیسنگ یونٹ ہوتا ہے، اور یہ پروسیس کیا کرتا ہے، یہ ساری چیزوں کو ملا کے پروسیس کرتا ہے. جب تک ان پٹ نہیں ملے گا تب تک کیسے لے گا کمپیوٹر، تب تک کیسے چلے گا پتہ کمپیوٹر کو کہ ڈیٹا کیا ہے، انسٹرکشنز کیا ہے. اور پھر جب تک وہ اس کو اسٹور نہیں کر پائے گا کسی میموری میں، تو وہ تب تک کیسے کر پائے گا، کوئی بھی کام نہیں کر پائے گا نا. اینڈ پھر اسٹور کرنے کے بعد جب آؤٹ پٹ دینا ہوگا، جب تک وہ آؤٹ پٹ نہیں دے گا اس کا کیا فائدہ ہے پروسیسنگ کا، ٹھیک ہے. جب تک وہ آؤٹ پٹ نہیں دے گا ہم لوگوں کو، تو اس کا ان پٹ لینے کا یا اس کا آؤٹ پٹ اس کا پروسیس کرنے کا کیا فائدہ ہے جب تک وہ ہمیں آؤٹ پٹ نہ دے، ٹھیک ہے. جیسے میں نے ابھی تک پڑھا ہے، جو میں نے کی ہے گریجویشن کی ہے یا کچھ بھی میں نے پڑھا ہے. اب اگر میں جب تک میں بول نہیں پاؤں گی یا جب تک میں آپ کو کسی طریقے سے سمجھا نہیں پاؤں گی کہ مطلب جو مجھے پتہ ہے، تو اس کا کیا فائدہ ہے میرے سمجھنے کا یا میرے سننے کا، ٹھیک ہے. تو ایسے ہی کیا ہوتا ہے، اس میں بھی ضروری ہوتا ہے. اب ہم سب سے پہلے اس میں دیکھیں گے ان پٹ یونٹ کا، ٹھیک ہے، ان پٹ یونٹ کیا ہوتا ہے. اب جیسے کہ میں نے آپ کو بولا آلریڈی کہ ان پٹ یونٹ کیا ہوتا ہے جس کے تھرو ہم ان پٹ لیتے ہیں، ٹھیک ہے. اب ان پٹ ہم کیسے لیتے ہیں، وہ ہم ان پٹ ڈیوائس سے لیتے ہیں نا، اور یہی ان پٹ ڈیوائسز جو ہوتے ہیں نا، ان کو ہم ان پٹ یونٹ کہتے ہیں. جس بھی ڈیوائس سے آپ ان پٹ دے سکتے ہو کمپیوٹر کو، اس کو ہم ان پٹ یونٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے کہ اور یہ آبویسلی اٹیچڈ ہونا چاہیے اس کے ساتھ، کمپیوٹر کے ساتھ. جب تک اٹیچ نہیں ہوگا تب تک کیسے دے پائے گا یہ اس کو ان پٹ. لائک آپ کا کی بورڈ ہے، جب تک وہ اٹیچ نہیں ہوگا کمپیوٹر کے ساتھ تو وہ کیسے دے گا اس کو ان پٹ، وہ مت چلے گا ہی، وہ فنکشن نہیں کرے گا. تو وہ اٹیچ ہوتا ہے کمپیوٹر کے ساتھ اور اس کے تھرو ہم ان پٹ دے پاتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے کہ میں نے ایگزامپل آپ کو بولی کی بورڈ کی ہے، ماؤس کی ہے، مائکرو فون کی ہے، ٹھیک ہے، یا اسکینر جو ہے وہ ہے ایگزامپل اس کی. تو اب یہ اس کے آگے میں آپ کو بولوں گی تھوڑا ایکسپلین کر کے. تو پھر جو ہے ان پٹ، جب یہ ان پٹ لیتا ہے نا، لائک ڈیٹا انسٹرکشنز، ٹھیک ہے، ان پٹ یونٹ سے ہم نے دیا کمپیوٹر کو ان پٹ، ٹھیک ہے. ان پٹ میں کیا ہوتا ہے، ڈیٹا اینڈ انسٹرکشنز. اس میں کیا کرتا ہے، جو یہ ڈیٹا انسٹرکشنز ہوتے ہیں نا، جو کمپیوٹر ہوتا ہے نا، ہماری لینگویج ہوتی ہے نا، کمپیوٹر کو ہماری لینگویج سمجھ نہیں آتی ہے. جو ہماری لینگویج میں نے آپ کو پڑھائی نا، جنریشن آف لینگویجز، میں نے آپ کو بولا نا کہ ہیومن کو کیا آتی ہے، ہیومن کو آتی ہے ہیومن لینگویج سمجھ آتی ہے نا، لیکن کمپیوٹر کو کون سی سمجھ میں آتی ہے، بائنری لینگویج. اور اس ہیومن لینگویج کو بائنری لینگویج میں کون کنورٹ کرتا ہے، انٹرپریٹر کرتا ہے نا. انٹرپریٹر جو ہے وہ کنورٹ کرتا ہے ہیومن لینگویج کو بائنری لینگویج میں، تب جا کے جو ہے کمپیوٹر سمجھ پاتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے. پھر جب یہ پروسیس کرتا ہے اس پہ، تو یہ واپس دیتا ہے نا آؤٹ پٹ. تو وہ بھی پہلے انٹرپریٹر کے تھرو جاتا ہے، ٹھیک ہے. یہ انٹرپریٹر کے تھرو جاتا ہے، انٹرپریٹر اس کو واپس کرتا ہے کنورٹ ہیومن انڈرسٹینڈیبل فارم میں، تب جا کے ہمیں آؤٹ پٹ دکھتا ہے، تب جا کے ہمیں وہ سمجھ میں آتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ یہاں پہ بہت زیادہ ضروری ہے انٹرپریٹر، کیونکہ اسی وجہ سے جو ہے یہ بہت زیادہ ایزی ہو گیا ہے، ٹھیک ہے. جو کمپیوٹر ہے یہ یوزر فرینڈلی ہو گیا، ہم لوگ مطلب ایزیلی کر پاتے ہیں یہ یوز. تو سب سے پہلے ہم آپ دیکھیں گے یہاں پہ ان پٹ ڈیوائسز میں کی بورڈ. تو کی بورڈ آپ کو جیسے پتہ ہی ہوگا، آپ نے دیکھا ہوگا، ایٹ لیسٹ آپ نے اپنے اسکول میں دیکھا ہوگا کہ کمپیوٹر کے آگے ہوتا ہے وہ کی بورڈ، جس پہ کیز لگے ہوتے ہیں 1 2 3 4، یا فنکشن کیز ہوتے ہیں F1 F2 F3، یا نارمل کیز ٹائپنگ کیز ہوتے ہیں جیسے QWER، ٹھیک ہے. یہ سب جو ہوتے ہیں یہ اس کو ہم لوگ کی بورڈ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اب جیسے کہ میں نے آپ کو بولا ہے، وتھ ٹائم جو ہوتا ہے مطلب لوگوں کے لیے ایزی بنایا جاتا ہے. ہر کوئی چیز جو ٹیکنالوجی آتی ہے یا کچھ بھی سوفسٹیکیٹ کیا جاتا ہے، وہ اس لیے کیا جاتا ہے سو دیٹ مطلب لوگوں کے لیے وہ ایزی ہو جائے، لوگوں کے لیے وہ ایزی ہو جائے یوز کرنا، اور
مطلب بیٹر سمجھنا، ٹھیک ہے، اور کمپیٹیبل کیا رہے گا ایک ہیومن کے لیے، ٹھیک ہے، کمفرٹیبل کس کے ساتھ رہے گا ایک ہیومن، ٹھیک ہے. ویسے ہی اب وتھ ٹائم جو ہے مطلب نئی نئی چیزیں بنیں گی، ویسے ہی کی بورڈ میں بھی کچھ نئی نئی چیزیں آئیں گی، نئی نئی چینجز آئیں گی، ٹھیک ہے، سو دیٹ یہ بیٹر ہو، سو دیٹ یہ ہیومن کے لیے ایزی ہو جائے، کمپیٹیبل ہو جائے یوز کرنے کے لیے، ٹھیک ہے. تو اب یہاں پہ دی گئی ہے کہ کیا کیا آگے مطلب انٹروڈیوس کی جائیں گی. تو یہ آئیڈیا ہوگا یا میں بھی کہیں کہیں پہ یوز بھی کیا ہوگا. تھنک اس کے فیوچر، یہ فیوچر ہے کی بورڈ کا، ٹھیک ہے. ایک ہے رول اپ کی بورڈ، ٹھیک ہے. یہ رول اپ کی بورڈ کیا ہوتا ہے، ہم لوگ اس کو اوپن کر سکتے ہیں اور ہم اس کو فولڈ کر کے بند بھی کر سکتے ہیں، اور ہم جو اس کو فولڈ کریں گے تو ایک چھوٹا سا باکس لگے گا، ٹھیک ہے. اگر آپ کو ایک کی بورڈ فار ایگزامپل کیری کرنا ہوگا ایک جگہ سے دوسری جگہ، تو آپ کو یا تو اس کو بڑے بیگ میں لے جانا ہے یا اس کو بڑے باکس میں لے جانا ہے. پھر آپ کو دیکھنا ہے کہ اس کو کہیں مطلب لے جاتے ٹائم یہ کہیں پہ بریک نہ ہو جائے یا اس کو کہیں سے لگ نہ جائے. تو اب لیکن جو یہ ہے رول اپ کی بورڈ جو ہے، اس کو کیا کر سکتے ہیں، اس کو رول کر سکتے ہیں. رول کیا تو یہ چھوٹا باکس جیسا بن جائے گا نا، تو یہ جگہ بھی کم لے گا. آپ اس کو چھوٹے سے بیگ میں بھی کیری کر سکتے ہو، آپ ایزیلی اس کو مطلب سنبھال سکتے ہو. تو یہ کی بورڈ کا فیوچر ہے. آبویسلی بیٹر ہو رہا ہے نا یہ، تو یہ فیوچر ہے کی بورڈ کا. دوسرا ہے ورچوئل لیزر کی بورڈ. ورچوئل لیزر کی بورڈ کیا ہوتا ہے، آپ لوگوں نے میں بھی دیکھا ہوگا، پروجیکٹر جو ہوتا ہے، پروجیکٹر لگا ہوتا ہے، اس سے پھر لائٹ نکلتی ہے کسی وال پہ یا کسی وائٹ بورڈ پہ، وہ ڈلتی ہے اور پھر وہاں پہ دکھتا ہے. ہم لوگ اس کو ٹچ نہیں کر پاتے ہیں لیکن ہمیں بس وہ دکھتا ہے نا. تو لیکن جو یہ ورچوئل کی بورڈ ہوگا یہاں پہ، یہ کیا کرتا ہے یہ ورچوئل کی بورڈ، جب یہ ویسے ہی پروجیکٹر کی طرح پڑے گا اس پہ، تو پھر اگر ہم اس پہ ٹیپ کریں گے تو یہ ان پٹ لے گا، ٹھیک ہے. یہ ایسے فیل ہوگا جیسے ہم لوگ ایک نارمل کی بورڈ پہ کر رہیں گے نا، کرتے ہیں کلک یا مطلب کرتے ہیں پریس نارمل کی بورڈ پہ، کسی بٹن پہ کرتے ہیں پریس، وہ لیتا ہے نا ان پٹ. ویسے ہی جو یہ ورچوئل کی بورڈ ہوگا، ویسے ہی یہ ایک لائٹ جیسی ہوگی. یہ فزیکل نہیں ہوگا، یہ بس ایک لائٹ جیسی ہوگی. تو لیکن یہ ان پٹ لے گا، ٹھیک ہے. مے بی آپ لوگوں نے کسی مووی میں دیکھا ہوگا، مے بی کسی نے آئرن مین دیکھی ہوگی، تو آپ نے دیکھا ہوگا وہ کیسے مطلب ایسے ہوا میں جیسے وہ لاتا ہے، وہ لائٹس ہوتی ہے یا وہاں پہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں، وہ ان پہ ایسے ہوا میں ہی ایسے وہ ٹیپ کرتا ہے اور ان پٹ لے جاتا ہے وہ، ٹھیک ہے. یہ ویسے ہی ہے کائنڈ آف. اگر آپ کو لوگوں نے نہیں دیکھی ہے آئرن مین، آپ آئرن مین کا کوئی ایک شارٹ دیکھنا، اس آئرن مین مووی ہے، آپ دیکھنا اس کا شارٹ، وہاں پہ یہ سین وہ آپ وہاں پہ دیکھنا کہ وہ کیسے کرتا ہے. اس پہ ٹیپ آپ سرچ کرنا لائک آئرن مین ورکنگ آن اٹس پروجیکٹس، ٹھیک ہے. آپ ٹیپ کرنا، مے بی آپ کو وہاں پہ دکھ جائے وہ تھوڑے بہت سینس آپ دیکھ پاؤ گے. آپ کو ایزی ہو جائے گا کہ یہ ورچوئل کی بورڈ کیا ہوتا ہے، آپ کو اس ورچوئل ورلڈ کا تھوڑا بہت انٹروڈکشن ملے گا، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جیسے ایک اور ہے یہ رسٹ بینڈ کی بورڈ ہے. رسٹ بینڈ کی بورڈ کیا ہوگا، یہ ایسے ہوتا ہے جیسے آپ لوگ گھڑی لگاتے ہو نا اس میں رسٹ میں، یہ ویسے ہی ہوتا ہے. آپ لوگوں نے میں بھی دیکھا ہوگا وہ جو بیچ میں آئی تھی، وہ بہت سارے پھر پہنتے تھے، وہ گھڑی ہوتی تھی اس میں، لیکن کیلکولیٹر ہم لوگ چلا پاتے تھے، ٹھیک ہے. آپ لوگوں نے میں بھی دیکھا ہوگا، کسی نے دیکھا ہوگا کسی نے نہیں دیکھا ہوگا. وہ ایک گھڑی جیسی آتی تھی اور اس میں وہ کیلکولیٹر جیسا ہوتا تھا، ہم اس پہ پھر کیلکولیٹ کر پاتے تھے. وہ چھوٹی گھڑی کے جتنا ہی ہوتا تھا لیکن ہم اس پہ کیلکولیٹ کر پاتے تھے، ٹھیک ہے. تھوڑا بہت ایڈیشن سبٹریکشن وہ یہ. تو ویسے یہ بھی ہوگا لیکن اس پہ کی پیڈ ہوگا، برابر سے کی پیڈ ہوگا، لائک QWERTY کی بورڈ ہوگا، فنکشن کیز ہوں گے یا نیومیرک کیز ہوں گی، ٹھیک ہے. تو یہ ہم لوگ رسٹ پہ لگا پائیں گے، اور پھر کہیں پہ بھی ہم لوگ کو یوز کرنا ہوگا تو ہم لوگ ایسے رسٹ آگے کر کے اس پہ ٹیپ کر پائیں گے. اور یہ آبویسلی اسی حساب سے کمپیٹیبل بھی ہوگا، چھوٹا ہوگا نا، مطلب رسٹ پہ اس کو کیری کرنا ہے تو آبویسلی اس حساب سے چھوٹا ہوگا، تو اس حساب سے انہوں نے بنایا ہوگا. مے بھی کچھ چیز اس میں کم ہوگی لیکن جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہوں گی وہ اس میں ہوں گی، اور اس سے ہم لوگ کر پائیں گے، ٹھیک ہے. ہم لوگ ان پٹ دے پائیں گے، ٹھیک ہے. اور مے بی یہ وائرلیس ہوگا کیونکہ یہ رسٹ پہ لگا ہوگا تو یہ وائرلیس ہوگا، ٹھیک ہے. وائرلیس بھی ہو سکتا ہے، جیسے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا مے بی وائرلیس ماؤس آج کل بہت ہی کامن ہے. کی بورڈ تو ویسے وہ وائرڈ ہی ہم لوگ دیکھتے ہیں، لیکن ماؤس آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا بہت سارے وائرلیس ماؤس ہوتا ہے، ویسے ہی وائرلیس کی بورڈ بھی ہوتا ہے. تو یہ ویسے ہی ہوگا جو یہ رسٹ بینڈ ہوگا. اور ہوتا ہے یہ
3D ergonomic कीबोर्ड, ठीक है। ये पता है, देखिए मैंने आपको कहा ना कि कंपैटिबिलिटी के हिसाब से हर कोई चीज़ बनाई जाती है, हर कोई टेक्नोलॉजी में जो होती है इन्वेंशंस होती है, डेवलपमेंट होती है, वो ह्यूमन नीड के हिसाब से बनाई जाती है। तो इसमें क्या होता है इस 3D एर्गोनॉमिक कीबोर्ड में, देखिए जब हम नॉर्मल कीबोर्ड यूज़ करते हैं ना, तो हम लोग, आप लोग ने देखा होगा, जब कंटिन्यूअस यूज़ होगा ना, या मतलब बहुत टाइम तक करना होगा, बहुत काम होगा, तो फिर इंसान को थक जाता है, लाइक शोल्डर्स थक जाते हैं, क्योंकि हम लोग जब जो एक प्रोफेशनल टाइप राइटर होता है ना, जो टाइप करता है प्रोफेशनल, जिसने सीखा होता है, तो उसको पता होती है कि मुझे फिंगर्स कहाँ पे रखनी है, मुझे रिस्ट कैसे रखने हैं, मतलब किस पोजीशन पे रखने हैं, और मुझे कैसे, मतलब जो जिसने सीखी होती है ना टाइपिंग, तो वो कीबोर्ड की तरफ नज़र रख के टाइप नहीं करता है, वो स्क्रीन की तरफ नज़र रख के करता है टाइप, ठीक है। मतलब वो कीबोर्ड की तरफ देखता भी नहीं है, बस टाइप करता रहता है। वो कैसे करता है? क्योंकि उसने सीखा होता है कि कौन सा की कहाँ पे है, और मुझे अपने मतलब फिंगर्स को कैसे मूव करना है, सो दैट मैं उस किसी पर्टिकुलर की को प्रेस कर सकूँ, ठीक है। जैसे स्पेस बार, या कीबोर्ड पे जो अल्फ़ाबेट्स हैं उन पे, या नंबर्स, ठीक है, या बैक स्पेस, मुझे किस फिंगर से कौन सा करना है, ठीक है। तो उससे क्या होता है, जब कंटिन्यूस यूज़ करते हैं ना, तो उससे स्ट्रेन आ जाता है, लाइक शोल्डर्स में, या आर्म्स में, या बैक में, क्योंकि कंटिन्यूस करना पड़ता है ना काम। और मे भी किसी के हाथ थोड़े से छोटे हो सकते हैं, या मतलब हाथ ऐसे रखने होते हैं बीच में, ठीक है, कीबोर्ड के बीच में, फिर आगे पीछे दाएं बाएं लेना होता है। तो ये जो 3D एर्गोनॉमिक कीबोर्ड बना है, ये इस हिसाब से बनाया गया है कि हाथ इस पोजीशन में रख पाए कि मतलब हम लोगों को मतलब बहुत ज़्यादा यूज़ करने के बाद हम लोग को वैसे स्ट्रेन ना आए, ठीक है। इसमें ये इस हिसाब से डिज़ाइन किया गया है कि हम लोग ईजीली कर पाए, लाइक मैंने कहा ना, मतलब हाथों से ढूंढने पड़ते हैं कीज़ बिना देखे, तो वो हाथों से ढूंढना इजी हो जाए, ठीक है। और मतलब जो बाकी जो कीज़ है, मतलब ये कीबोर्ड, इसमें कीज़ कीबोर्ड नॉर्मल कीबोर्ड की तरह ही होता है, लेकिन इसकी शेप जो है, इसका डिज़ाइन जो है वो डिफरेंट होता है, इसलिए क्योंकि मैंने कहा ना, सो दैट कंपैटिबल हो, सो दैट जो है हाथ जो है वो थक ना जाए, सो दैट रिस्ट थक ना जाए, और सो दैट अगर मे भी किसी के छोटे हाथ होंगे तो वो भी इजीली इसको एक्सेस कर पाएगा। इनफैक्ट अगर नॉर्मल हाथ भी होंगे किसी के, तो वो इसको मतलब कर पाएगा इजीली एक्सेस, मतलब जैसे कि इट इज़ काइंड ऑफ कस्टमाइज्ड। अगर हम लोग कस्टमाइज कैसे करते हैं, अपनी नीड के हिसाब से, लाइक कोई चीज़ आपको बनवानी है कस्टमाइज, आप कैसे करते हो? आप बोलते हैं इसको मुझे ऐसे चाहिए, मुझे ऐसे कंफर्टेबल होगा, ये वैसे ही काइंड ऑफ है कि एक हाथ को कैसे कंफर्टेबल होगा एक कीबोर्ड चलाना, ठीक है। और वो देखा जाता है, वो स्ट्रेस को जाना जाता है, लाइक जो जिसने टाइपिंग सीखी होती है, जो कंटिन्यूस टाइपिंग करता है, उसको ध्यान में रख के कि उसको क्या क्या कौन कौन सी चीज़ है जिसकी वजह से उसको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, और वही ओवरकम करने, उन प्रॉब्लम्स को ओवरकम करने के लिए जो है ये कीबोर्ड बना गया है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। आगे मैं आपको नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ाऊँगी बाकी इनपुट डिवाइसेस जो है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। किसी को भी कोई भी क्वेश्चन होगा तो वो मुझे बोल सकता है। आई होप आप लोग ये वीडियो लेक्चर्स देखते हो, एंड एज आई सेड कि इसमें से 70 और 80% जो आपका पेपर होगा यूनिट 1 और यूनिट 2 का, वो आपको इसी में से आएगा, ठीक है, मतलब वीडियो लेक्चर्स में से आएंगे, ठीक है। सो जस्ट बी केयरफुल। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।